अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं यहाँ तो मेज़बान कारी मोहम्मद यूनुस सईदी तुसारे दे बेटो यूट्यूब चैनल जी सईदी जी चैनल इस्लामिक पाकिस्तान तुसारे दे बेटो सईदी खबरां आज असां पहुंचा बिग ब्रेकिंग न्यूज़ घेंते आप दी खिदमत के अंदर अचा हाजिर थियूं आहिनि इंकशाफात आज तुसां ॾिसो अॼु दी वीडियो के अंदर अचे इन टाइम तुसारे दे बेटो पाकिस्तान दा मकबूल सरेकी इस्लामी चैनल जी सईदी जी चैनल इस्लामिक पाकिस्तान उते सईदी खबरां सैफुल इस्लामी वल मुस्लिमीन हजरती अल्लामा डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब जी शरफो जेल कोलो बहुत सारे इंकशाफात गेमते मैं आप दी खिदमत के अंदर हाजिर थियां ही टाइम तुसां जी सईदी जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान दी स्क्रीन उते दे बिठो बिग ब्रेकिंग न्यूज़ और जेल कोलो सैफुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हजरती अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब जीरा शरफ दे हवाले दे नाल नाज़रीन जिन्हें दोस्तों ने अजा तक सारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी जल्दी सारे चैनल को सब्सक्राइब कर गिनें और बेल आई दे बटन को जरूर करें ताकि रोजाना जो नमिया आवन वाले साजा वीडियो जिन्हें तो आपको मिलते रहें। आज दी बिग ब्रेकिंग न्यूज़ जी है और जेल को है और सैफुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हजरती अल्लामा डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब जीदा शरफ दे हवाले दे नाल नाज़रीन अहम इंकशाफात इंशाल्लाह तुसां ज़रूर समात फरमेसो अहम इंकशाफात अहम गाली और जेल को जरा घर तक आपने खत लिखे आप दा खतनामा भी असा उदा मतन उदा लबे लुबाब तो उस जरूर सुनेसो आज दी वीडियो दे विच आज दी वीडियो दे अंदर असा सैफुल इस्लाम वल मुस्लिमीन डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब जीदा शरफ दे अहम इंकशाफात और असा कहते आप दी खिदमत अंदर हाजिर हूं जे जेल को और ही टाइम के अंदर सैफुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हजरत डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब जीदा शरफ जेल के अंदर अचे। नाज़रीन उलमा इकराम दा एक वफ्द जेल के अंदर अचे सैफुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हजरती अल्लामा डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब जीदा शरफ जिले मिलने वास्ते गए और मुलाकात की आपने एक खतनामा जारी किए और अपने घर के वास्ते अपने दिल का अपने ख्यालात का इजहार किए ने इन्हें खत के अंदर अचे सैफुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हजरत डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब ने एक खत लिखे हूँ खत का लबे लुबाब और हुदा मतन और असा ज़राए को सबको मालूम था असा खबरां सईदी खबरां आप दी खिदमत के अंदर पेश पे करूँ और नाज़रीन इन वीडियो को आखिर तक जरूर देखो और अहम मालूमात असा घेंते और डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब जीदा शरफ के हवाले नाल आप दी खिदमत के अंदर हाजिर हूँ जरूर देखो। नाज़रीन जिल उलमा इकराम दा वफ्द सैफुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हजरत डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब जीदा शरफ मिल गए इजहार तज़ियत की खातिर गए क्योंकि आप दे भाई और शेर अहले सुन्नत और शहजादा अहले सुन्नत मुफ्ती मोहम्मद आबिद जलाली साहब जीदा शरफ बारज़ाई उन्हें विसाल मुबारक दी गया और उन्हीं की खातिर इजहार तज़ियत की खातिर जेल के अंदर गए मुलाकात की थी आपने खत के अंदर अपना एक खत लिखे जेल को अहम इंकशाफात हैं जरा आप सामने पे रखे दूँ और अहम गालियाँ जरा आप की खिदमत के अंदर पेश पे करें दूँ और सैफुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हजरत अल्लामा डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब जीदा शरफ आपने एक खत लिखे आपने खत के अंदर अपने ख्यालात का इजहार किए उन खत जरा मतन हा उन खत जरा लबे लुबाब हा और वो ये हा कि आपने अपने भाई साहब दी और इजहार तज़ियत उते अपने भाई साहब दे विसाल उते और अपने जज्बात का इजहार फरमाए आपने फरमाया शेर अहले सुन्नत और सरमाया अहले सुन्नत शहजादा अहले सुन्नत मुफ्ती मोहम्मद आबिद जलाली साहब जीदा शरफ जिन्हें नमूस रिसालत की खातिर और निज़ाम मुस्तफ़ा की हुक्मरानी की खातिर जिंदगी की आखिरी सांस तक अपनी भरपूर कोशिश की है और बहुमरी एक जंग लड़ते रह गए ते मुफ्ती मोहम्मद आबिद जलाली साहब जीदा शरफ आपने फरमाया देखो कि मुफ्ती मोहम्मद आबिद जलाली साहब जीदा शरफ मेरे शागिर्द भी हैं मेरे भिरा भी हैं। मुफ्ती मोहम्मद आबिद जलाली साहब करीमा सादी को कहते दौरा हदीस का जितना किताब हैं और सारिया किताब आपने फरमाया और मैं को पढ़ें मेरे एक शागिर्द भी हैं एक अजीम आलिम दीन भी हैं तो मेरे भिरा भी हैं लेकिन आपने फरमाया बड़े एक सदमे की गाल है कि आपका जरा विसाल बा कमाल था वो मेरे घर के अंदर तशरीफ फरमा मुफ्ती मोहम्मद आबिद जलाली साहब जीदा शरफ काफ़ी दिन को अरसे तो और अली हन ही वजह को मुफ्ती मोहम्मद आबिद जलाली साहब उन्होंने फरमाया कि सारे घर के अंदर तशरीफ फरमाया उन्हें आके देखो कि चाहे एक मेरा शागिर्द भी होवे एक मेरे अजीम आलिम दीन भी होवन और जिन्हें नमूस से रिसाला दिखा दे
اور نظام مصطفیٰ دی حکمرانی دی خاطر اپنی زندگی دی آخری سان تک اپنی بھرپور کوشش کے اندر رہ گئے. انہیں جڑے بھی سال مبارک تھا کہ میں انہیں دی زیارت نہیں کر سکیا اور حکومت نے میں کو نماز جنازہ دے واسطے اجازت نہیں دی. میں کو اپنے برادہ حقیقی برادہ اپنے شاگرد دا ایک عالم دین دا اور دیدار کرنے دا موقع نہیں نصیب فرمایا. آپ سیف الاسلام والمسلمین ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب نے یہ جیل کو اہم گفتگو ہے, اہم گالین خط دا متن ہے, اہم انکشافات ہیں. تو سا دیکھ دے بیٹو ہی ٹائم پاکستان دا مقبول سریکی اسلامی چینل جی سیدی جی چینل اسلام پاکستان ہوتے سیدی خبران ہوتے حوالے دینا اور تو سا آلی دی ویڈیو سماعت فرمے دے پیو. ناظرین ہوں دے بعد آپ نے لکھا کہ جہنے مکمل کتابہ میں کو لوگ پڑھا اور انہیں دا وصال با کمال تھا. میں تمام جماعت اہل سنت دے علماء کرام دا اور اپنے ورکر دا دوستوں دا بہت شکریہ ادا کرنا جنہیں اظہار تعزیت دی خاطر اور سارے نال محبت فرمائی ہے. میں انہیں دا کروڑا ہاں اور شکر گزار ہاں کہ انہیں بندہ نہ چیزیں نال اظہار تعزیت فرمائی ہے. اور ناظرین ہی موقع دوتے آپ نے فرمایا کہ مفتی محمد عابد جلالی صاحب جیری جماعت اہل سنت دا ایک بہت بڑے مرکز ہیں. آپ نے اپنے ابا سے جنہیں ہی ٹائم محبوب شخصیت الحاج غلام سرور جلالی صاحب جنہیں حیات نے آپ نے ہونے بھی پیغام بھیجا کہ ابا سے ہی ٹائم صبر کرو. اور آپ نے 4 سالہ جنہیں آپ دا بیٹا ہے اور محمد عبداللہ جلالی صاحب آپ نے ہوتے بیٹے نا بھی پیغام پچھا. آپ نے فرمایا اور جیل کو لو آپ نے فرمایا کہ میں عظمت اہل بیت اور عظمت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی خاطر یہ جیل دے وچ انہوں نے فرمایا کوئی ایجا مشکل کرنی آسان حوصلے پست کرنی. انہیں کہ میں ضرور اور عظمت اہل بیت دا بھی اور عظمت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین دا ضرور وکیل پڑساں اور سفیر پڑساں. آپ نے فرمایا میری بھرپور کوشش رہ ویسی اور جاری رہ ویسی. یہ ٹائم تو جی سیدی جی چینل اسلام پاکستان دی سکرین تے ایک بریکنگ نیوز سماعت فرمے دے پیو اور جیل کو سیف الاسلام والمسلمین ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب حوالے اہم گفتگو. آپ نے فرمایا جہاں جلالی لفظ یہ غیرت دا نشان بڑھ گئے. جلالی پوری دنیا دے اندر نیپال دے اندر بنگلہ دیش دے اندر بھارت دے اندر جلالی صاحب کو خراج تحسین پیش کیتا میں خصوصاً بالخصوص آپ نے مرکز اہل سنت بریلوی اور بھارت کو اور بریلوی شیدے شہزادے دا اور انہیں دا شکریہ ادا کیتا اور خصوصاً انہیں نے محبت دا پیار دا بہت بہت شکریہ ادا کیتا. یہ اہم معلومات اور اہم انکشافات جنہیں جیل کو لوہن اور ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب جنہیں سیف الاسلام والمسلمین ہیں اور انہیں دے حوالے دے اصحاب دی خدمت دے اندر پیش کیتے سے. ناظرین ہی ٹائم تو سارے دے بیٹھے ہوئے پاکستان دا مقبول سریکی اسلامی چینل اگر ساری آج دی ویڈیو تو کو پسند آئی ہوئے تو ساری ویڈیو کو ضرور لائک کرے سو. اور ناظرین اگو جی رہتا لاہور دے اندر جمعیت علماء کرام پاکستان سنی تحریک محض نفاذ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیگر دے حوالے علماء کرام جہاں اور پریس کانفرنس بھی تھا جنہوں نے دھرنے دی کال دے دیتی ہے کہ اگر سیف الاسلام والمسلمین ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کو رہائی نہ کیتا گیا اسا عید بعد ایک دھرنے دی کال بھی دے سکتا ہوں اسا حکومت کو بھرپور انہیں دی رہی دا مطالبہ بھی کرے دوں. ناظرین یہ ہم سیدھی خبراں جہاں تو سماعت فرمائیں ساری آج دی ویڈیو تک کی میں لگے ضرور لائک کرے سو شیئر کرے سو کمنٹ اپنے خیالات کا اظہار فرمے سو. جنہیں دوست سبب نے سر چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا ضرور سر چینل کو سبسکرائب کر کے سو. اگلی ویڈیو تک دیو اپنے میزبان قاری محمد یونس کو اجازت. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.